अजीज साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर सैयद नुमान मशहदी और आज हम एक अहम मौजू पर बात करेंगे और वो मौजू है एनीमिया। ये किस बला का नाम? आमतौर पे लोगों को इसका इल्म नहीं होता एनीमिया क्या चीज है, और अक्सर बच्चों में, हामला ख्वातीन में और ग़िज़ाई किल्लत के शिकार अफराद में ये बीमारी पाई जाती है। तो हम कहते हैं जी एनीमिया है। तो आपके लिए मैं आम फहम जुबान में यही कहूँगा कि हमारे खून में 3 किस्म के खुलियात होते हैं, सुर्ख खुलियात, सफ़ेद खुलियात और प्लेटलेट्स। इनमें से जो सुर्ख खुलियात होते हैं, आरबीसीज में हम कहते हैं अपनी लैंग्वेज में, रेड ब्लड सेल्स, इनमें एक प्रोटीन होती है जिसे हम कहते हैं हीमोग्लोबिन। इस प्रोटीन का काम ये होता है कि ये फेफड़ों में से ऑक्सीजन को पकड़ती है और फिर खून के अंदर ही चलते चलते जिस्म के हर सेल में ये ऑक्सीजन पहुंचाती है। और नाज़रीन, ऑक्सीजन के बगैर कोई भी खुलिया या कोई भी जिस्म का ऑर्गन काम नहीं कर सकता। अगर ऑक्सीजन खत्म हो जाए तो इंसान की डेथ हो जाती है। तो जब हमारे जिस्म में ये सुर्ख खुलिया कम हो जाते हैं तो इस कंडीशन को हम एनीमिया कहते हैं। इस मरीज को एनीमिया हो गया है और नॉर्मली ये करीबन 14 के अराउंड इसकी नॉर्मल मिकदार होती है, लेकिन जब ये कम हो जाती है तो उसका मतलब यही होता है कि ऑक्सीजन पूरी तरह से मुख्तलिफ सेल्स को नहीं पहुंच रही। तो फिर मरीज में क्या होगा? कमजोरी होगी क्योंकि ऑक्सीजन पूरी नहीं आ रही, थकन होगी, चक्कर आएंगे, जिस्म में दर्द रहेगा। तो इसलिए हम यही कहेंगे कि ये एनीमिक है और इसका इलाज होना चाहिए। नाज़रीन, अब मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा आसान अल्फाज में कि एनीमिया किन वजूहात की बिना। तो पहली अहम वजह यह है कि आयरन की कमी हो, क्योंकि आयरन के बगैर जो है ऑक्सीजन नहीं चल सकता। तो आयरन की कमी कैसे हो सकती है? फर्ज कर लें कि ग़िज़ाई किल्लत है, कोई बंदा बदकिस्मती से इतना गरीब है कि वो मुनासिब ग़िज़ा नहीं खा सकता, तो फिर उसकी खुराक में आयरन की कमी हो जाएगी तो उसमें खून नहीं बनेगा। उसके बाद अगर कोई बंदा बार बार खून दे रहा है, जल्दी जल्दी खून दे रहा है, हर 1-2 माह के बाद खून दे देता है, तो उसके अंदर भी आयरन की कमी हो जाएगी। इसी तरह अगर पेट में कीड़े हैं तो ऐसे कीड़े होते हैं जो खून चूसते रहते हैं और खून की कमी हो जाएगी। तो ये तो थी आयरन की कमी की मुख्तलिफ वजूहात। उसके बाद विटामिन की कमी से कौन सा एनीमिया होता है? उसमें जैसे विटामिन B12 है, ये बहुत अहम है सुर्ख खून के खुलिये बनाने की। तो अगर इसकी कमी होगी फिर मसला होगा। फोलेट होते हैं हमारे जिस्म में, अगर ये ना हो फिर भी सेहतमंद खून नहीं बन सकता। तो अगर ये विटामिन की कमी होगी तो फिर भी एनीमिया हो जाएगा। उसके बाद एनीमिया दायमी बीमारियों से भी हो, जैसे अगर गुर्दों की बीमारी होती है जिसमें एरिथ्रोपोइटिन एक हार्मोन होता है, उसकी कमी हो जाती है, तो अगर उसकी कमी होगी तो फिर भी एनीमिया हो जाएगा। इसके अलावा ब्लड कैंसर वगैरह होता है जिनमें बोन मैरो इन्वॉल्व होती है, उससे भी खून की कमी होगी। अगर टीबी हो गई है खुदा ना खास्ता, या HIV एड्स हो, तो फिर भी उसके अंदर खून कम होगा। उसके अलावा एक अहम वजह है वो एप्लास्टिक एनीमिया। उसमें ये होता है कि जो बोन मैरो है हमारा, यानी जो गूदा होता है हमारी हड्डियों में, उसके अंदर अगर इन्फेक्शन हो जाए, कोई अद्वियात रिवर्स ऐसा इफेक्ट कर दे, या कोई ऐसी जहरीली चीजें हम खा लें जिनसे बोन मैरो पर असर पड़े और बोन मैरो काम छोड़ दे, तो उसको फिर हम कहते हैं एप्लास्टिक। तो उसमें भी यही होगा। उसके बाद किस्म जो है वो है हीमोलाइटिक एनीमिया। हीमोलाइटिक एनीमिया क्या होता है कि सुर्ख खून के खुलिये बनते तो हैं लेकिन वो जल्दी जल्दी जो है वो तबाह हो जाता है, और ये ऐसा जो है बाज ऑटो इम्यून बीमारियों से होता है या इन्फेक्शंस की वजह से होता है। उसके बाद लास्ट बट नॉट द लीस्ट एक सिकल सेल एनीमिया, एक जीनियाती बीमारी है जिसमें जो खून के खुलिये हैं उनकी शक्ल जो है वो गैर मामूली हो जाती है और उसकी वजह से भी वो तबाह हो जाते हैं और जिस्म में खून की कमी हो जाती है। तो नाज़रीन, ये थी वजूहात एनीमिया के होने की। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि एनीमिया की इलामात क्या होती है। यानी अगर ये इलामात आप देखें किसी औरत में, किसी बच्चे में, तो फौरन आपको किसी क्वालिफाइड डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए और इसका इलाज कराना चाहिए और चेकअप कराना चाहिए। अब उसमें सर फहरिस्त क्या है कि मरीज थक जाएगा, कमजोर होगा, ज्यादा चल फिर नहीं सकेगा, होंठ और जिल्द जो है वो सर्दी माइल हो जाएगी, थोड़ा सा चलेगा सांस चढ़ जाएगा, चक्कर आने लग जाएंगे, थोड़ा सा चलेगा सर में दर्द रहेगा हर वक्त, हाथ और पाँव जो है वो ठंडे हो जाएंगे, दिल की धड़कन जो है वो बेतरतीब हो जाएगी, कभी तेज हो जाएगी, कभी आहिस्ता हो जाएगी, और नाखून जो है ये टूटने लग जाएंगे, बाल ज्यादा गिरने लग जाएंगे। तो नाज़रीन, अगर ये इलामात नजर आए किसी में भी तो फिर आपको सस्पेक्ट करना चाहिए कि हो सकता है कि इस मरीज में एनीमिया हो गया हो। तो फिर आपको फौरन डॉक्टर से रब्ता कायम करना चाहिए ताकि वो मुख्तलिफ टेस्ट करके आपको फिर बताएगा कि एनीमिया है या नहीं है। नाज़रीन, अब मैं आपको ये बताऊंगा कि इसकी बुनियादी वजूहात क्या होती हैं एनीमिया को होने की और उसका कैसे इलाज किया जाता है। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना है, पहले ये डायग्नोज करना है कि बुनियादी वजह क्या है। जो मैंने आपको बहुत सारी वजूहात बताई हैं, अगर वो वजूहात मौजूद है तो फिर आप समझने के मामलात हैं। जैसे अगर आयरन की कमी है तो फिर आयरन सप्लीमेंट्स हम देंगे, अगर विटामिन B12 की कमी है तो विटामिन B12 देंगे, इंजेक्शन भी दे सकते हैं, गोलियां भी दे सकते हैं,
فولیٹ کی کمی ہے تو وہ بھی دیے جا سکتے ہیں. بہت زیادہ ہے، اگر فرق 4-5 پہ پہنچ گئی ہے ہیموگلوبن تو پھر اس کو خون لگانا پڑے گا ہر صورت. اسی طرح اگر انفیکشنز ہیں یا دائمی بیماریاں ہیں تو ان کا ہمیں علاج کرنا پڑے گا. یعنی جو مین وجوہات ہمیں نظر آ رہی ہیں پہلے وہ ہمیں ڈائگنوز کر کے ان کا علاج کرنا پڑے گا. اس کے بعد یہ ہے کہ ہمیں طرز زندگی کو بدلنا پڑے گا اور غذائی تبدیلیاں لانی، یعنی زیادہ ایکٹیو زندگی گزارنی پڑے گی، ایکسرسائزز وغیرہ کرنی پڑیں گی. اور دوسرا یہ ہے کہ آئرن، وٹامنز اور پروٹین سے بھرپور غذا جو ہے وہ استعمال کرنی پڑے گی. اور آئرن والی خوراک کے ساتھ ساتھ تازہ جوس جیسے مالٹے کا جوس ہے، انار کا جوس ہے، یہ پینا چاہیے تاکہ آئرن کی ابزارپشن بہتر ہو. اور چائے اور کافی یہ آئرن کی ابزارپشن میں رکاوٹ ڈال، تو یہ آپ کو چھوڑنے پڑے. تو ناظرین اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ انیمیا کے لیے پاکستان میں بہترین خوراکیں کون کون سی. تو ظاہر ہے جیسے میں نے آپ کو آلریڈی بتا دیا کہ آئرن، وٹامن B12 اور فولیٹ وغیرہ جو ہیں یہ ہمیں چاہیے تاکہ خون زیادہ بنے. تو اس کے لیے غذائیں آپ نے کون سی کھانی ہیں؟ آئرن سے بھرپور غذائیں جو ہے نا، اس میں سرخ گوشت آ جاتا ہے، اس میں مٹن بھی ہے، اس میں بیف بھی ہے، اس میں کلیجی بھی ہے. یہ جو ہے ان سے ہمیں جسم میں آسانی سے جذب ہونے والا آئرن جو ہے وہ مل جاتا ہے. پھر مختلف قسم کی مچھلیاں جو ہیں وہ ہمیں کھانی چاہیے، ان سے ہمیں آئرن بھی ملتا ہے، اومیگا 3 بھی ملتا ہے. پھر چکن اور انڈے کی زردی جو ہے یہ بھی بہت زیادہ انڈے کا ایک ذریعہ ہے. پالک اور سرسوں کا ساگ یہ سبزیوں میں بہترین سورس ہے آئرن کا. میتھی ہے، دھنیا ہے، ان میں بھی آئرن کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے. مختلف دالیں جو ہیں، مسور کی دال، چنے کی دال، لوبیا، کالا چنا، ان سب میں پروٹینز بھی ہوتی ہیں اور آئرن بھی ہوتی ہیں، زیادہ ہوتے ہیں. پھر ڈرائی فروٹس آ گئے، بادام، اخروٹ ہو گیا، مونگ پھلی ہو، مختلف قسم کے بیج ہیں جیسے کدو کے بیج ہیں، تل ہیں، یہ سارے آئرن بڑھانے میں بڑا اہم رول ادا کرتے ہیں. اور پھر گندم، باجرہ اور جوار وغیرہ کی روٹیاں جو مکمل اناج ہیں ان سے بھی آئرن اور فائبر ہمیں مل سکتا ہے. پھر وٹامن C سے بھرپور غذائیں ہمیں چاہیے تاکہ آئرن زیادہ جذب ہو. اس میں یہی ہے کہ مالٹا، کنو، لیمو، چکوترا یہ سارے ہمیں استعمال کرنے چاہیے. ٹماٹر اور شملہ مرچ یہ بہت فائدہ مند ہے. آم اور امرود، ان میں وٹامن C بھی ہوتی ہے، اینٹی آکسیڈنٹس بھی ہوتے ہیں، یہ بھی بڑے یوزفل ہیں. اسی طرح وٹامن B12 کے لیے جیسے پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ بیف، مٹن، کلیجی، چکن وغیرہ یہ B12 دیں گے. انڈے اور ڈیری مصنوعات جو ہیں جیسے دودھ ہے، دہی ہے، پنیر ہے، یہ بھی وٹامن B12 پرووائڈ کرتے ہیں. اور مچھلی بھی کا بھی ذکر ہو چکا ہے. اور اسی طرح بروکلی ہے سبزیوں میں، پھول گوبھی ہے، بند گوبھی ہے، ان میں فولیٹ وغیرہ ہمیں ملے گا، B12 ملے گا. اسی طرح سبز پتوں والی ساری سبزیاں، پالک ہے، میتھی ہے، دھنیا ہے، پودینہ ہے، یہ ساری ہمیں استعمال کرنی چاہیے. اور جیسے پہلے بھی بتایا چائے کافی سے بچیں، جنک فوڈ سے، فاسٹ فوڈ سے بچیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سافٹ ڈرنکس اور مصنوعی جوسز میں ان سے آپ بچیں تو پھر ہی آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی غذا کے علاوہ بھی کچھ چیزیں ہیں جو آپ کو کرنی پڑیں گی. جیسے کھانا لوہے کے برتن میں پکائیں، اس سے بھی کھانے میں آئرن کی مقدار بڑھ جاتی ہے. پھر یہ ہے کہ ہر 6 ماہ کے بعد خاص طور پر بچوں کو پیٹ کے کیڑوں کی ادویات وغیرہ دینی چاہیے تاکہ خون کی کمی نہ ہو. اور اس کے لیے پہلے ان کا سٹول ٹیسٹ وغیرہ بچوں کا کروا لینا چاہیے. پھر یہ ہے کہ ہر 3 ماہ یا 6 ماہ کے بعد معائنہ بار بار کرواتے رہیں. خون کا آپ معائنہ کرائیں گے، CBC ٹیسٹ ہوگا، پتہ لگ جائے گا کہ ہیموگلوبن کم ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. اس کے علاوہ جو حاملہ خواتین ہیں ان میں آئرن سپلیمنٹس ضرور ان کو استعمال کرتے رہنا چاہیے. تو ناظرین آج کی اس ویڈیو سے میرا خیال ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ انیمیا ایک بڑا سنگین مسئلہ ہے، کافی عام ہے، اور اس کو روکنے کے لیے ہمیں بہت ساری غذائیں کھانی چاہیے اور بہت ساری غذائیں چھوڑ دینی چاہیے. اور غذائیت سے بھرپور وہ ساری غذائیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں اگر وہ آپ استعمال کریں گے تو قدرتی طور پر ادویات کے علاوہ آپ کا انیمیا اگر بہت زیادہ نہیں ہے تو وہ ٹھیک ہو سکتا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو براہ کرم آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں. اگر آپ کو کوئی سوالات ہیں اس سلسلے میں تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ ان کے جوابات دوں گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. خدا حافظ.